ब्रेक के बाद खुशामदीद प्रोग्राम में नाज़रीन हमें ज्वाइन कर चुके हैं सूबाई वजीर और पीटीआई के सीनियर रहनुमा जनाब फयाजुल हसन चौहान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। फयाजुल हसन चौहान साहब, बड़े मार्जिन के साथ मुखालफिन को शिकस्त तो दे दी आपने आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में, लेकिन ज़ाहिर कश्मीरी अवाम ने आप पर एतमाद का इजहार तो कर दिया, लेकिन सर तैयार हैं चैलेंजेस क्योंकि बहुत ज़्यादा हैं, वहाँ के मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। हालिया गैलप सर्वे में ये बताया गया है टूटी फूटी सड़कें, फिर पीने का साफ पानी वहाँ का बहुत बड़ा मसला है, अनएम्प्लॉयमेंट है। तो सर क्या स्ट्रेटजी होगी, ये तरजीहात में शामिल है? आगे आने वाले दिनों में हम देखेंगे आज़ाद कश्मीर की आवाम के मसाइल हल होते हुए। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अच्छा, बुनियादी तौर पे जो आपने सवाल पूछा है ना, वो मेरे से सवाल कम है और पिछले 40 साल से जो बरसे इक़्तिदार नून लीग और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और पीपल्स पार्टी जो इक़्तिदार में रही है कश्मीर में, उनके ऊपर तनकीद ज्यादा है। आपने कहा टूटी फूटी सड़कें हैं, पीने का साफ पानी नहीं है। वहाँ की आवाम ने जवाब दे दिया है चौहान साहब उनको 6 सीट सुने ना, बुनियादी तौर पर वो आपने खुद तनकीद कर दी। इनसे पूछे कि आप लोग बारियां लेते रहे हैं, 5 साल वो 5 साल वो 5 साल वो, बारी बारी जरा, ठीक है ना जी। तो इनसे पूछे कि इन्होंने क्या किया वहां पे 30-40 साल 45 साल 50 साल। तो अब अल्लाह पाक के करम से कश्मीर की आवाम ने एतमाद किया है इमरान खान साहब के ऊपर, पीटीआई के ऊपर। तो इंफ्रास्ट्रक्चर तो बनेगा ही बनेगा इंशाल्लाह, लेकिन बुनियादी तौर पर कश्मीर की आवाम ने इमरान खान साहब को, प्राइम मिनिस्टर साहब को जो मोहब्बत दी है, उसकी वजह यह है कि आज तक मुल्क का कोई वजीर आजम सदर आया ही नहीं कि जिसने कश्मीरियों का मुकदमा रीजनल, नेशनल, इंटरनेशनल लेवल पे इतने दबंग तरीके से, इतनी दिलेरी के साथ, इतनी जुर्रतमंदाना तरीके से जो है वो लड़ा हो और उनको जनाब एडवोकेसी की हो। तो उसको बुनियाद बनाते हुए कश्मीरी अवाम ने एप्रिसिएशन दी है। और इंशाल्लाह डोमेस्टिक इश्यूज भी जो है, जो डोमेस्टिक चैलेंजेस हैं, उनको भी इंशाल्लाह जनाब एड्रेस करेंगे, और जो इंटरनेशनल हैं उनको भी इंशाल्लाह वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब की क़यादत में जनाब उसको। चौहान साहब, दो एक चीज़ें हैं, इसको मैं कमेंट भी ले लें मेरा इसमें, और शायद इसका सवाल भी आपके सामने आ जाएगा। देखें, जिस वक्त बिल्कुल सही बात है, आपकी हुकूमत अब बनेगी वहाँ पे, 40 सालों में तो वही रहे हैं, 50 साल की सियासी तारीख है टोटल इनके आज़ाद कश्मीर की। लेकिन लोग सवाल कर रहे हैं कि जी इस वक्त सूरत हाल वहाँ पे जंगलात, वो कहते हैं जिस तरीके से बुरा हाल किया गया, कहा जा रहा है कि जी 5000 एकड़ का जो जंगलात हैं उनको सफाया कर दिया गया है, दरख्त काटे जा रहे हैं बुरे तरीके से। जंगलात का जो 40% हिस्सा था वो 11% रह गया। आपको क्या लगता है कि यहाँ पे इसको रोकने के लिए क्या होगा? दूसरा, लोग कह रहे हैं कि जी आज़ाद कश्मीर की इकॉनमी में बड़ी जान है, इस वक्त तकरीबन $5 बिलियन की इकॉनमी है उनकी। आप इकॉनमी माशाल्लाह समझते हैं। कह रहे हैं कि जी आसानी के साथ इसको 20 से 30 बिलियन डॉलर तक ले जाया जा सकता है, इसको वुसअत दी जा सकती है। तो आपको क्या लगता है कि जी तीसरा ये कि जी जिस तरीके से सेहत का एक बहुत बड़ा पोटेंशियल है वहाँ, वो एक्सप्लोर ही नहीं किया गया, मौजे बनाते रहे सारे नून भी, पीपल्स पार्टी भी। तो आपको क्या लगता है कि ये 3 चीज़ों पे आपकी हुकूमत कितना तेज़ी से इस पे अपना चैलेंज को निपटेगी? देखें, आपने बात की जंगलात की, आपने बात की सियाहत की। जंगलात के हवाले से क्या राजा फारूक हैदर और नवाज शरीफ को पता होगा कि जंगलात क्या होते हैं? जंगलात का तो पता है, और पौधों का और दरख्तों की जनाब इम्पोर्टेंस का तो वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब के हवाले से पूरी दुनिया में माना, जाना, पहचाना और गर्दाना जा रहा है कि जना विलियम सुनामी ट्री के नाम पे पहले केपीके के अंदर, अब पूरे पाकिस्तान के अंदर माहौलियात के हवाले से जो तसव्वुर और जो आइडियोलॉजी वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब ने दी, इक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म से लेके जितने आपके यूरोपियन कंट्रीज हैं, उनके हेड इस चीज को एक्नॉलेज करते हैं कि वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब ने सबसे पहले जो है ना वो इतने अहसन तरीके से माहौलियात के इशू को जो है ना वो एड्रेस किया है। तो जंगलात को तो आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि अगर वहां पर ये मारा मारी थी, इन क्रिमिनल्स, मैं तो इनको क्रिमिनल्स कहता हूँ जो इससे पहले बरसे इक़्तिदार थे, और बिल्कुल इग्नोरेंट लोग, मैं तो सच्ची बात बताऊं, और मैं देसी स्टाइल में बात करूं, 24 घंटे टुन रहने वाले जनाब ये सियासतदान और ये वजीर आजम रहे हैं यहाँ पे 24 घंटे, ठीक है ना जी। लोग दिन के बेवड़े होते हैं, ये रात के बेवड़े होते हैं, ये दिन के बेवड़े ये लोग थे। इनको क्या पता माहौल की बेहतरी क्या होती है, इनको क्या पता जंगलात की अहमियत क्या है, इनको क्या पता दरख्तों की अहमियत क्या है। फिर दूसरी तरफ सियाहत की आपने बात क्या पता है, पिछले 8 सालों में केपीके के अंदर टूरिज्म को जितना प्रमोट किया गया, और अब इन 3 सालों में वजीर आजम पाकिस्तान रिलीजियस टूरिज्म से लेके आपकी आम टूरिज्म तक जितनी तवज्जो दे रहे हैं, आप इंशाल्लाह बेगम रहे कश्मीर के हवाले से इकोनॉमी को बूस्टअप करने के लिए कश्मीर के अंदर टूरिज्म को प्रमोट किया जाएगा। आप कह रहे हैं कि पीटीआई का ये जो इश्यूज हैं इन पर फोकस रहेगा। अच्छा फयाजुल हसन चौहान साहब, ये तो हमेशा से ही हम देखते आए कि हर जो
ہارنے والی جماعت ہوتی ہے وہ جیتنے والے پر دھاندلی کا الزام لگانا شروع ہو جاتی ہے. ابھی بھی یہی رونا رویا جا رہا ہے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ آزاد کشمیر الیکشن ڈسکا کا ریپلے ہے, منظم دھاندلی. کہہ رہی ہیں مریم نواز, تو کہہ رہی ہیں میں کبھی نتائج کو تسلیم ہی نہیں کروں گی. دیکھیں بات یہ ہے, شہباز شریف صاحب صدر ہیں مسلم لیگ نون کے, کہ بیگم صفدر امان صدر ہے. پہلی چیز, جو صدر ہے وہ آیا ہی نہیں پوری کمپین کے اندر. کیوں نہیں آیا؟ وہ تنگ ہے اپنے بھائی اور اپنے بھتیجی کی جناب بیانیے سے. تیسری چیز, آپ مجھے یہ بتائیں, الیکشن سے ایک دن پہلے سلطان مفرور الدین ارطغرل نواز شریف صاحب وہ حمداللہ محب سے, جو افغان سلامتی مشیر ہے کہ جس کے نیچے NDS آتی ہے, جس نے آج سے کچھ دن پہلے نعوذ باللہ معاذ اللہ جناب میری زبان میں خاک اس نے جو الفاظ استعمال کیے پاکستان کے حوالے سے, اس کو ملنے کی کیا ضرورت تھی؟ مودی کا پیغام لے کے گیا اس کو ملنے کے لیے. اگر تو ہوتا نا کوئی سرکاری عہدہ نواز شریف صاحب کے پاس, بھائی وہ کرمنل ہے, وہ جناب اس وقت جناب ایک مجرم ہے, ان کا کوئی سیاست کے اندر کردار نہیں ہے. انہوں نے اوپنلی اس بندے کے ساتھ جو ملاقات کی ہے, مودی کا پیغام رسیو کیا ہے, اس کا جواب کشمیری عوام نے دیا ہے زناٹے دار تھپڑ لگا کے, سیاسی تھپڑ لگا کے. اس میں ایک چیز لوگوں کو, ایک چیز چوہان صاحب لوگوں کو ہضم نہیں ہو رہی. PMLN کی 6 سیٹیں ہیں اور لوگ توقع نہیں کر رہے تھے کہ 11 سیٹیں جو ہے نا یہ پیپلز پارٹی جیت جائے گی. اب یہ جو باتیں سامنے آ رہی, کہا جا رہا ہے کہ جی بوریوں کے منہ کھولیں گے, اتنا پیسہ وہاں تقسیم کیا گیا, تو یہ پیسہ کہاں دیا گیا, کس کو دیا گیا, اور یہ کس طریقے سے انہوں نے 11 سیٹیں لی, آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے, زرداری صاحب نے, نواز شریف صاحب انہوں نے میثاق جمہوریت رادا آؤ مل کے کھائیں آدھا آدھا والا جو سسٹم تھا, اس کے تحت جو کھربوں ڈالر کمائے ہیں اب لگاتے ہیں. انہوں نے لگائے, ان کے لیے زندگی موت تھی. وہ انہوں نے, آپ نے اپنی بالکل ٹھیک بات کہی ہے, نوٹوں کی بوریوں کے جناب منہ کھولے گئے ہیں, اور اس کے بعد چلو لے لی سیٹیں. لیکن اللہ پاک کے کرم سے پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان صاحب پہ اور PTI پہ کشمیری عوام نے جسٹ فار دا سیک آف پاکستان اینڈ جسٹ فار دا سیک آف کشمیر کاز انہوں نے اعتماد کیا, اور نواز شریف کو اور بیگم صفدر امان کے بیانیے کو ریجیکٹ کیا کہ وہ مودی کے یاروں کو, دلداروں کو, پیاروں کو اور شراکت داروں کو کشمیری عوام ایکسیپٹ نہیں کر سکتی. کہ جو عوام مقبوضہ کشمیر کے اندر اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزتوں اور عصمتوں کے جنازے اٹھتے ہوئے ڈیلی دیکھتے ہیں, جو نوجوانوں کے جنازے پاکستان کے پرچم میں لپٹ کے جو ہے روزانہ مقبوضہ کشمیر کے اندر دیکھتے ہیں, آزاد کشمیر کی عوام کبھی بھی چوہان صاحب مودی کے یار کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتی. چوہان صاحب, بلاول بھٹو کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بڑے پراسرار طریقے سے ابرپٹلی جو کمپین کر رہے تھے وہ چلے گئے, یہاں سے چھوڑ کے امریکہ چلے گئے. کچھ لوگوں کا خیال ہے اگر وہ ٹکٹوں سے اس سے زیادہ سیٹیں لے سکتے تھے, اور آصفہ بھٹو کو جو انہوں نے قیادت دی وہ کام نہیں دکھا سکی, اور واپس آ کے انہوں نے یہ بھی نہیں بتایا کہ جی ان کا دورہ کیا کامیاب ہوا ناکام ہوا, اس پہ بھی کوئی بات نہیں کی. تو آپ کو لگتا ہے کہ اگر وہ ٹھہرتے تو زیادہ سیٹیں لے سکتے تھے آزاد کشمیر میں؟ نہیں, بس یہ انہوں نے لے لی جی, نوٹوں کی جناب برسات کر کے, بارش کر کے, نوٹوں کی بوریوں کے منہ کھول کے, خرید و فروخت کر کے کھربوں ڈالر کمایا ہوا ہے. جس بلاول نے 5 سال کی عمر میں جعلی اکاؤنٹس بنانا سیکھ لیا اپنے والد محترم زرداری صاحب کی سرپرستی میں اور ان کی جناب تعلیم و تربیت کے نتیجے میں, تو انہوں نے پھر پیسے کی سیاست کرنی ہے نا, صحیح, تو پیسے کی سیاست کر لی. ٹھیک ہے. اچھا فیاض الحسن چوہان صاحب, ظاہر PTI نے مارجن کے ساتھ وہاں پر مخالفین کو شکست دی اور لیڈ کیا, لیکن مارجن فیاض الحسن چوہان صاحب اس میں کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے, کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ماضی میں بھی جو حکومتیں مرکز میں جن کی حکومت رہی ہے, وفاق کے اندر رہی ہے, وہی حکومتیں آزاد کشمیر کے اندر یا پھر گلگت بلتستان کے اندر جیتی رہی ہیں. ہاں تو ٹھیک ہے, ایک حوالے سے آپ نے یہ ٹھیک بھی کہا, لیکن اصل میں راجہ فاروق حیدر کی آپ نے جناب BCO کلپس دکھا سکتے ہیں جس کے اندر پرو انڈیا سٹینس جو ہے نا وہ لوگوں کے سامنے آیا. آج کل ان کے ایک کینڈیڈیٹ نے جو جناب اسماعیل گجر نے جو الفاظ استعمال کیے, ان کا لیڈر سلطان مفرور الدین ارطغرل جو استعمال کرتا رہا, بیگم صفدر امان جو پاک فوج اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی ریاست کے خلاف مودی کی زبان بولتی رہی, یہ ساری چیزیں عوام دیکھ چکی تھی 2016 سے. 2016 کے بعد انہیں موقع ملا, انہوں نے کہا چلو آ جاؤ. کشمیری عوام باشعور عوام ہے, میں سمجھتا ہوں پوری دنیا کے اندر سب سے زیادہ باشعور جو پاکستانی فیصلے سے بھی اپنا کردار ادا کرتے ہیں, انہوں نے اپنا رسپانس دے دیا پھر اس پہ. ٹھیک ہے. فیاض